बड़ी तवील हदीस नवाज है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्यारे गुलाम हजरत अबी हुरैरा फरमाते हैं, अन नबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और दिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे लहर फरुफिया इलैहि बिराउ व कानत तुअजिबुहु फनहशा बिना नहशतन सुम्मा क़ाला अना सय्यदुन नास यौमल क़ियामा व हल तदरूना मिम्मा ज़ालिका यजमउल्लाहु नास अल-अव्वलीन वल आखिरीन फी सईदिन वाहिदिन युस्मि'ु मुद्दाई व यनफुज़ु al-basar व तदलु शम्स फयबलुगु الناس من الغم والكرب ما لا يطيقون ولا يحتملون فيقول الناس ألا تدعون ما قد بلغكم ألا تنظرون من يشفع لكم إلى ربكم فيقول بعض الناس لبعض عليكم بآدم عليه السلام فيأتون آدم عليه السلام فيقولون يا آدم أنت أبو البشر خلقك الله بيده ونفخ فيك من روحه فأمر الملائكة فسجدوا لك اشفع لنا إلى ربك ألا ترى إلى ما نحن فيه فيقول آدم عليه السلام إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولم يغضب بعده مثله فإنه قد نهاني عن الشجرة فعصيته نفسي نفسي اذهبوا إلى غيري اذهبوا إلى نوح عليه الصلاة والسلام فيأتون نوحا عليه الصلاة والسلام فيقولون يا نوح أنت أفضل الرسل من أهل الأرض قد صفاك الله أو تشكونا اشفع لنا إلى ربك ألا ترى إلى ما نحن فيه فيقول نوح عليه السلام إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله وإنه قد كانت لي دعوة دعوتها على قومي نفسي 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 اذهبوا إلى غيري اذهبوا إلى إبراهيم عليه السلام فيأتون إبراهيم عليه السلام فيقولون يا إبراهيم أنت نبي الله وخليله من أهل الأرض اشفع لنا إلى ربك ألا ترى إلى ما نحن فيه فيقول لهم إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله وإني قد كنت قلبت ثلاث كتيبات فذكرهن أبي حيان في الحديث نفسي نفسي اذهبوا إلى غيري اذهبوا إلى موسى عليه السلام فيأتون موسى عليه السلام فيقولون يا موسى أنت رسول الله فاعتنك الله برسالته وبكلامه على الناس اشفع لنا إلى ربك ألا ترى إلى ما نحن فيه فيقول إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله وإني قد قتلت نفسا لم أؤمر بقتلها نفسي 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 اذهبوا إلى غيري اذهبوا إلى عيسى عليه السلام فيأتون عيسى عليه السلام فيقولون يا عيسى أنت رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منها وكلمة الناس في المهد صبيا اشفع لنا إلى ربك ألا ترى إلى ما نحن فيه فيقول إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله ولم يذكر ذنبا نفسي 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 اذهبوا إلى غيري اذهبوا إلى محمد صلى الله عليه وسلم فيأتون محمدا صلى الله عليه وسلم
अल्लाह आपको सलामत रखे, तशरीफ रखें। गजी खत्म नबूवत का नारा मैं मुख्तसर तर्जुमा अर्ज करा क्योंकि तकरीबन हदीस से डॉक्यूमेंट किसी टाइम आपने जरा देता, लेकिन मैं मुख्तसर इशारा दे दूंगा। हजरत अबू हुरैरा फरमाते मेरे करीम तवज्जो करा मेरा रखा जाए, मेरे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह बकरी का गोश्त पेश किया गया। हजूर ने नोश फरमाया, मेरे महबूब ने फरमाया लोगों क़यामत का दिन बड़ा सख्त होएगा, फरमाया सूरत भी बड़ा करीब होएगा, लोग बड़ी परेशानी का शिकार होंगे। आज जो इत्थे नहीं ना मंदे वसीले नु फरमाया सारे कहंदे बंदा लंबो जा रब तो मैं क्या बात वो तो नहीं जो ऐलान होने के मिलता है क्या मदीने में एक बार सारे कहने के भर दो झोली मेरी या मोहम्मद लौट कर मैं न जाऊंगा। हज़रत नूह को फरमाया आगे जाओ, हज़रत इब्राहिम को फरमाया आगे जाओ, हज़रत मूसा को फरमाया आगे जाओ, हज़रत ईसा को फरमाया आगे जाओ। आगे फिर वो दार आ गया कि ना है हज़रत उनकी सुनो तो यार ना सुनता नहीं मांगने वाला, मैं नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला मेरा, मैं कुर्बान मैं कहना मेरे वर्गे हजारा जवान हो, मेरे वर्गे हजारा कमीने हो आमद रजा जिन्ना गलियां ते तू टुरे है ना ओना गलियां दी खाक तू भी कुर्बान हो जाना फिर भी हजरत इश्क हटाना इश्क मोहब्बत इश्क मोहब्बत इश्क मोहब्बत इश्क मोहब्बत। आज पता नहीं लोगों वाला हजरत दूर करके लोग करना की चाहते हैं। इस वास्ते जो जितनी भी बड़ी हस्ती है तो आता सलामे पर लैंड है जरा लैंड तो बाहर होया वाला नहीं जरा लैंड तशरीफ फरमाए सारे शहर बता दे आप फरमाने में हुजूर को तो पता की कहा सारा अंत रसूलुल्लाह व खातमुल अंबिया अंत रसूलुल्लाह व खातमुल अंबिया ओदो भी सारे कह रहे सोने खत्मे नबूवत दे से वाया साडे हाथ ते भी कर्म कर दो। मैं अपनी तकरीर मुकाना चाहता मैं कह सुनियो तेरे अकीदा पल्ले पल्लो अकीदा खत्मे नबूवत एदा आला अकीदा ने इस अकीदे दे नारे मैं कह ताजदार खत्मे नबूवत दा नारा आज तक कोई कहना